बड़े मुबल्लिग गुजरे हैं, मौलाना मोहम्मद अमीन सफदर उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़े मुनाजिर भी थे, वो भी स्कूल टीचर थे। ये दोनों हजरात स्कूल टीचर हैं। इन हजरात की बड़ी कुर्बानी है कि इन इदारों में बैठ कर ये लोग सुन्नत रसूल रख कर, पगड़ी अमामा बांध कर अल्लाह अकबर इस माहौल में लोगों को दीन सिखा रहे हैं। हाँ जी, तो ये इन हजरात की बहुत बड़ी कुर्बानी है। मौलाना अमीन सफदर उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह की कब्र पे करोड़ों रहमतें अल्लाह नाज़िल फरमाए। तो वो चीचा वतनी के इलाके में किसी देहात में गए, उनका बयान रख दिया मौलवी साहब ने। जैसे हमारे हाफिज मोहम्मद तारिक जमील साहब, मैंने कहा इनका नाम तारिक जमील है, उन्होंने कहा नहीं तारिक जमील नहीं, तारिक अमीन साहब है, लेकिन मैं इनको तारिक जमील कहता हूँ। हाफिज मोहम्मद तारिक जमील साहब ने जैसे इंतजाम किया, प्रोग्राम सजाया, तो वहां भी ऐसा कोई हाफिज साहब था बेचारा, उसने भी इंतजाम रख दिया, खत्म नबूवत पर प्रोग्राम रख दिया गाँव के अंदर। जब प्रोग्राम रखा गया तो गाँव के चौधरी जो थे वो टील थे, बड़े बड़े चौधरी थे। ये चौधरी भी बड़ी रुकावट होते हैं दीन इस्लाम के लाने में। तो वहाँ के मिर्जाई भी बहुत सारे रहते थे। वो मिर्जाई आए, चौधरी साहब मेहरबानी करो ना जलसा बंद करो। चौधरी ने ऐलान करा दिता जी जलसा नहीं होगा। हाफिज साहब ने पकड़ के ले गए, ओ हाफिज जी तेरे दाने भी बंद, 6 महीने की कणक भी बंद थे, मुंजी भी बंद थे, तेरी तनख्वाह भी बंद, अगर कोई जलसा मौलवी ने कराया। हाफिज साहब परेशान हो गए। मौलाना अमीन सफदर उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह, फोन का जमाना नहीं था, राब्ता नहीं हुआ, वो अपने सफर पे रवान दवा पहुंच गए वहां। जब वहां पहुंचे तो हाफिज साहब ने कहा उस्ताद जी अब मेरी बैठक में घर में बैठकर जो कहना है मुझे कह लें, बाकी ये चक वाले मुझे कुछ नहीं कहवाने देते, ना बयान करवाने देते हैं और ना जलसे का इंतजाम, सारा दरहम बरहम हो गया। चौधरी आगे आ गए, फरमाया कि फिर कैसे, क्या हो सकता है, क्या इसका हल है? यहाँ पर ऐसा बंदा बताओ जो जिससे लोग डरते हों, चौधरी डरते हों, ये खान वडेरे जमींदार जगीरदार, ये रस्सागीर सरमायादार, ये डरते हों जिससे, वो बंदा बताओ। उन्होंने कहा यहाँ एक नूरा डाकू रहता है, यहाँ नूरा डाकू रहता है, उससे बड़ा डरते हैं चौधरी, वो रात को इनके घरों में घुस के मंडी माल लेकर फरार हो जाता है, उससे बड़ा। उन्होंने उसका घर कहाँ? घर बिल्कुल करीब है, फरमाया मुझे वहां ले चलो। वहां पहुंच गए हाफिज साहब भी, मौलाना अमीन सफदर उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह वहां पहुंचे तो वहां नूरा डाकू बाहर निकला, कहा उनसे देखा, ओ मौलवी साहबान तुसी आ गया मेरे दरवाजे पे, मेरे दरवाजे पे तो डाकू आते हैं, चोर आते हैं, चक्के होते हैं, तुम्हें क्या हो गया? नूरे डाकू से क्या काम पड़ गया, तुम कैसे हो? कहने लगे, मौलाना ने फरमाया आए नूर मोहम्मद, तेरा नाम नूर मोहम्मद है, तू नूर इलाही है, आज तेरे बस का जो काम पड़ गया है तू ही कर सकता है, तेरे सिवा और कोई नहीं कर सकता, तू ही कर सकता है और तेरे सिवा कोई नहीं कर सकता। उसने कहा जी हम हुजूर की गुलाम हैं, खत्म नबूवत का प्रचार करने के लिए यहाँ जलसा करना चाहते हैं, लेकिन हमारे चौधरी यहाँ जलसा मस्जिद में करने नहीं देते, बयान करने नहीं देते, मिर्जाइयों का जोर है, उनका जोर चलता है, हमारा चलता नहीं है। तो उसने कहा मेरे लिए क्या हुक्म है, मुझे ये बता। उसने कहा तेरे वास्ते यही हुक्म है कि तू मस्जिद का लाउड स्पीकर जाके खोले, ऐलान करे कि मैं नूरा डाकू बोल रहा हूँ। उसने कहा मैं कभी ईद पढ़ने मस्जिद नहीं गया, मैं मस्जिद ही जाके पढ़ी ना, मैं फिर बाहर निकल देने, मैं मस्जिद ईद नमाज पढ़ने कभी नहीं गया, तो आप लोग मुझे कहाँ लेके जा रहे हो? ये डाकू तैयार हो गया खत्म नबूवत के लिए, खत्म नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये डाकू, नूरा डाकू तैयार हो गया। इसने जाकर स्पीकर खोला, स्पीकर खोलो, स्पीकर खोला, उन्हें कहा चौधरीओ पिंड डाले हो ਤੁਹਾਡੀ ਐਸੀ ਦੀ ਤੈਸੀ ਮੈਂ ਫੇਰ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਨੂਰਾ ਡਾਕੂ ਬੋਲਦਾ। ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਨੂਰਾ ਡਾਕੂ, ਔਰ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਮਸਜਿਦ ਨੂੰ ਡਾਕਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਮਸਜਿਦ ਤੇ ਵੜ ਗਿਆ। ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਾਹੀ ਮਾਲ ਲੁੱਟਦਾ ਰਿਹਾ, ਚੌਧਰੀਆਂ ਦੇ ਘਰ ਲੁੱਟਦਾ ਰਿਹਾ, ਤੇ ਅੱਜ ਉੱਧਰ ਵੜ ਗਿਆ। ਤੇ ਲੋग हैरान हो गए, उन्होंने कान खड़े करके सुना भाई नूरा डाकू बोल रहा हूँ, आज हमारी मस्जिद में जलसा है, यहाँ हमारे उलमा बयान फरमाएंगे और चौधरी हजरात, सारे हजरात, कोई बंदा पिंडों बाहर न जावे, सारे बंदे मैनू राती मस्जिद ही चाहिए, वरना सारे गावां मज्जां खोल के मैं ले जाऊंगा। मौलाना अमीन सफदर उकाड़वी ने बड़ा पत्ता खेला, उसने देखा तो मजमा हो गया। उसने कहा अल्लाह अकबर, उसने कहा कि ऐसा नहीं होगा, मैं हुजूर की गुलामी के लिए नूरा डाकू मर सकता है, लेकिन हुजूर की गुलामी पर कोई कंप्रोमाइज नहीं है, हुजूर की खत्म नबूवत पर कोई कंप्रोमाइज नहीं है। तो ये नूरा डाकू जलसे में बैठा रहा, सोटा उठा के मौलाना साहब ने खत्म नबूवत पर बयान फरमाया, लोगों को सुनाया और बताया मिर्जाइयत के बारे में, ये कैसे बरीक चाल करके हमारे स्टूडेंट को गुमराह करते हैं, हमारे कॉलेजों में गुमराह करते हैं, हमारी सोसाइटियों में जाकर घुसते हैं, ये अपने आप को मुसलमान ज़ाहिर करके लोगों को गुमराह करते हैं। उलमा ने खूब
خوب بیان فرمایا. وہ بیان فرمانے کا جلسہ ختم ہو گیا. 2-4 مہینے 6 مہینے کے بعد جو ہے مولانا صفدر امین اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی مسجد میں جمعہ کا خطبہ پڑھا رہے تھے. دیکھا تو ایک آدمی سفید پگڑی باندھے ہوئے ہے, سفید داڑھی, یہاں تک داڑھی اس کی ہے, اور اس نے رومال رکھا ہوا ہے, پگڑی ہے, امامہ ہے. مولانا ڈر گیا بھی کوئی مولانا آ گیا مناظرے کے لیے, پتہ نہیں کیا ہو گیا, تو بیٹھ گیا. وہ جمعہ پڑھتا رہا. جمعے کے بعد اس نے آ کے گلے ملا. مولانا صفدر اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, بابا میں نے آپ کو نہیں پہچانا, آپ کون ہیں؟ فرمایا میں وہی نورا ڈاکو. اللہ اکبر. میں وہی نورا ڈاکو ہوں جس نے ختم نبوت کے لیے چودھری کو للکارا تھا, جس نے ختم نبوت کے لیے اپنے پنڈ کے زمینداروں کو للکارا تھا. میں نے اسی رات خواب میں حضور کی زیارت کی. حضور میری زیارت میں آئے, میرے خواب میں آئے, فرمانے لگے نور محمد تو نے میرا سینہ ٹھنڈا کر دیا, تو نے میری ختم نبوت کا پرچار کیا, آجا میرے سینے سے لگ جا. فرمایا مولانا امین صفدر اکاڑوی رو رہے ہیں, آپ کی آنسو کی لڑیاں آنکھوں سے بہ رہی ہیں, اور نور ڈاکو کو سینے سے لگا کے کھڑے ہیں. نور ڈاکو کہتا ہے مولانا جیسے آپ نے مجھے سینے سے لگایا, میرے حضور نے مجھے سینے سے لگایا. نور محمد آج تیرے سینے کو منور کر دیا, جا آج کے بعد تو ہمیشہ ہمارا غلام رہے گا اور ختم نبوت کا پرچار کرتے رہنا. جب حضور کی زیارت دی تو مجھے اشارہ ملا, میں 4 مہینے کے لیے جماعت میں چلا گیا. میں نے 4 مہینے لگایا, میں نے داڑھی رکھا لی. اب میں 5 وقت کا نمازی ہوں. اب لوگ مجھ سے دعائیں کرانے کے لیے آتے ہیں, اب لوگ ملتے ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ ختم نبوت کا پہرا ہے. ختم نبوت کا پہرا ہے. آپ یہاں بیٹھ کر پہرا دے سکتے ہیں. ہاں جی, ہمارے آفیسر یہاں اپنی کرسیوں پر بیٹھ کے اس کا پہرا دے سکتے ہیں. ٹیچر حضرات سکولوں میں بیٹھ کر اس کا پہرا دے سکتے ہیں. غازی علم الدین کی مولانا نہیں تھا, کوئی علامہ نہیں تھا, وہ کوئی پروفیسر نہیں تھا, وہ کوئی ڈائریکٹر نہیں تھا, وہ کوئی دنیا کا امیر ترین آدمی نہیں تھا. وہ ایک اللہ اکبر دل خان کا بیٹا تھا. بعض حضرات کہتے ہیں کہ موچی تھا, جوتا کانٹنے والا تھا. وہ ایسا عام سا بندہ تھا, لیکن اللہ نے کیسا کام لیا اس سے, آج تک اس کا نام زندہ ہے. میں ممبر پہ بیٹھ کے نام اس کا لیتا ہوں, علماء ممبر پہ اس کا نام لیتے ہیں. مولوی تھا محمد بن قاسم, کہاں سے آیا تھا, کہاں تک پہنچا تھا. وہ نوجوان تھا, لوگ کہتے ہیں محمد بن قاسم آ جائے. کیا آپ جوان, ہم جوان محمد بن قاسم نہیں بن سکتے؟ ہم سلطان محمود غزنوی نہیں بن سکتے؟ ہاں جی, سلطان صلاح الدین ایوبی نہیں بن سکتے؟ ہم بن سکتے ہیں, لیکن ہمیں عمل کا کردار ادا کرنا ہوگا کہ ہم اس طالب علمی کے زمانے میں تہجد پڑھیں, رات کو قرآن کی تلاوت کریں, 5 وقت نماز جماعت سے پڑھیں, اپنی زراعت کے زرعی یونیورسٹی زراعت کے متعلق جو ڈگری حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ کریں. اس سے آگے جائیں, اللہ آپ کو اور آگے لے جائے, آپ ترقیوں کے زینوں پر چڑھیں. لیکن یہ یاد رکھیں, جب تک آپ رات کو تہجد نہیں پڑھیں گے, جب تک نماز با جماعت تکبیر اولا نہیں پڑھیں گے, افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فهو علی نور من ربہ, نور ربی آپ کے اندر داخل نہیں ہو سکتا. جب آپ یہ صوم و صلاۃ کی پابندی کریں گے اور علم پڑھیں گے. اگر اس علم کا ہمارے ایک بزرگ ہیں, ایک عالم دین ہیں, وہ فرما رہے تھے, مولانا منظور مینگل صاحب ہے دامن برکاتہ العالیہ, انہوں نے فرمایا مولویوں تمہیں کبھی بھی علم کا نور حاصل نہیں ہو سکتا جب تک تم تہجد شروع نہ کرو, جب تک تم تہجد کی نماز نہ پڑھو. تو تہجد کی نماز پڑھنے سے انسان کا چہرہ منور ہوتا ہے, انسان کی مشکلات آسان ہوتی ہے. رات کو اٹھو, مانگو اللہ سے, ماں باپ کے لیے مانگو, ہاں جی اپنے لیے مانگو, اپنے اساتذہ کے لیے دعا مانگو, ماں باپ کی خدمات کرو, ماں باپ کے کبھی اونچا نہ بولو, استاد کے سامنے کبھی اونچا نہ بولو, اپنی آواز کو باادب رکھو, آواز کو بھی ادب رکھو, اور اپنی نگاہوں کو بھی باادب رکھو. انشاءاللہ ایسی ترقی کریں گے, ایسی ترقی کریں گے. تہجد پڑھیں, 5:30 بجے تک تہجد آدمی پڑھ سکتا ہے. صبح کی نماز 6:15 بجے 6:30 بجے ہو رہی ہیں, تو آدمی 5 بجے اٹھے تو آدھا گھنٹہ ہوتا ہے, آدھے گھنٹے میں 4 رکعتیں نفل پڑھ لے, پھر ذکر میں بیٹھ جائے, پھر دعا مانگے, اور دعا مانگنے کے بعد نماز پڑھے, نماز کے بعد اپنی اسٹڈی کرے. تو ایسا کریں گے نا سب حضرات.